बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है आपके इन्वर्टर के साथ कितने सोलर पैनल लगेंगे। यानी अगर आपके पास कोई सोलर इन्वर्टर है तो आप कैसे फैसला करेंगे इसके साथ सोलर पैनल कितने लगने चाहिए और कितने वाटेज के लगने चाहिए, कितने वोल्ट के लगने चाहिए। ये सारा आज के इस टॉपिक में मैं कवर करूँगा आज की वीडियो में। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। स्पेसिफिकेशंस। सबसे पहले आप ये देखिए कि इन्वर्टर कैपेसिटी वाट्स में क्या है या किलो वाट्स में क्या है। यानी 6 किलो वाट का है, 5 किलो वाट का है, 2 किलो वाट का है, 3 किलो वाट का है। उसकी स्पेसिफिकेशन क्या है, कितने किलो वाट का है इन्वर्टर जो है। फिर ईच सोलर पैनल वाटेज। फिर आप ये फैसला करें कि आपने जो पैनल लगाने हैं उनकी वाटेज क्या होनी चाहिए, ठीक है। और फिर पीवी इनपुट वोल्टेज रेंज ऑफ इन्वर्टर क्या होनी चाहिए। यानी इन्वर्टर के अंदर जो पीवी के वोल्टेज आएंगे वो उनकी रेंज क्या है, किस रेंज से लेकर किस रेंज तक आप वो वोल्टेज पीवी पैनल्स के वोल्टेज इन्वर्टर को दे सकते हैं। क्योंकि हर इन्वर्टर की अपनी एक रेंज होती है, उसके मुताबिक ही आपने वोल्टेज देने हैं। उससे कम देंगे इन्वर्टर ऑन नहीं होगा, उससे ज़्यादा देंगे इन्वर्टर ख़राब हो जाएगा और वो अलार्म दे देगा। लिहाजा हमें ये तीनों चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा। अब देखिए ये एक इन्वर्टर है, इसकी इन्वर्टर कैपेसिटी है 6 किलोवाट। ये मैं एज्यूम कर रहा हूँ, ठीक है। वैसे ये है भी 6 किलोवाट का ही। ये इन्वर्टर कैपेसिटी है इसकी 6 किलोवाट। पीवी इनपुट वोल्टेज रेंज जो है इसकी 100 वोल्ट से लेके 550 वोल्ट तक है। यानी पीवी सोलर पैनल्स के जो वोल्टेज हैं, डीसी वोल्टेज, वो आप इसको दे सकते हैं 100 वोल्ट से लेके 550 वोल्ट तक। 100 वोल्ट से कम देंगे या ऑन नहीं होगा, ट्रिगर ही नहीं होगा। 550 वोल्ट से ज़्यादा देंगे या अलार्म दे देगा और ट्रिप कर जाएगा। नेक्स्ट, एमपीपीटी वोल्टेज रेंज। अब इसके अंदर 2 एमपीपीटी होते हैं नॉर्मली। ये जो है 5 किलोवाट 6 किलोवाट के जो इन्वर्टर होते हैं इसमें डबल एमपीपीटी चैनल होता है, यानी 2 चैनल होते हैं। तो एक एमपीपीटी जो है उसके रेंज क्या है, 80 वोल्ट से लेके 550 वोल्ट तक। ये इसके दरम्यान में ये एमपीपीटी काम कर सकता है। फिर स्टार्टअप वोल्टेज है 100 वोल्ट। जैसे मैंने पहले बताया पीवी इनपुट वोल्टेज रेंज जो है वो 100 वोल्ट से लेके 550 वोल्ट तक है। तो अगर आप 100 वोल्ट से कम वोल्टेज देंगे तो ये ऑन नहीं होगा। 100 से ज़्यादा आप दें, लेकिन 550 वोल्ट से ज़्यादा नहीं। 550 वोल्ट तक या इससे कम वोल्टेज आप इसको दे सकते हैं। ये मैं आगे चल के बताता हूँ कि ये वोल्टेज कितने देने चाहिए। फिर नॉमिनल पीवी इनपुट वोल्टेज 360 वोल्ट। ये एक स्ट्रिंग जो है पीवी पैनल्स की, उसकी इनपुट जो है वह इसकी आनी चाहिए सोलर इन्वर्टर तक, वो 360 वोल्ट तक आनी चाहिए। या नॉमिनल है, इससे कम ज़्यादा हो सकती है लेकिन ये इतनी ज़्यादा बेहतर है। फिर नंबर ऑफ एमपीपीटी स्ट्रिंग्स 2 हैं इसके अंदर, ठीक है। अब हमने ये फैसला करना है कि 360 वोल्ट हम कैसे बना पाएंगे पीवी पैनल्स के, ठीक है। तो 360 वोल्ट को अगर हम, क्योंकि हमारे पास जो पैनल है वो 585 वाट के आमतौर पर आते हैं, 585 वाट, 580 वाट, और जो 48 वोल्ट के हैं। यानी जब वो वोल्टेज प्रोड्यूस करते हैं तो मैक्सिमम वोल्टेज 51.2 वोल्ट होते हैं। तो वो वोल्टेज जो है हम इसको डिवाइड कर देते हैं 360 से। ये जो नॉमिनल वोल्टेज है इसको हम 51 वोल्ट से डिवाइड कर देते हैं तो ये जवाब आएगा 7 पीवी पैनल्स। 7 पीवी पैनल्स आप 51 वोल्ट के लगा सकते हैं 585 वाट के, ठीक है। तो ये तो हो गया एक चीज़ का फैसला। अब मैं आपको दिखाऊं ये स्ट्रिंग्स कैसे लगते हैं। ये देखिए ये एक सोलर पैनल है 585 वाट 51 वोल्ट का, ठीक है। तो ये इस तरीके से सीरीज में लगते हैं सारे। ये देखें ये सीरीज कनेक्शन है,
اس کا مائنس اس کے پلس میں، اس کا مائنس اس کے پلس میں، اس کا مائنس اس کے پلس میں، اور پھر آخر میں ایک اسٹرنگ ادھر سے لے لیں گے نیگیٹو، اور پازیٹیو یہاں سے لے لیں گے. تو یہ 7 پینل آپ نے اس طریقے سے لگانے ہیں. یہاں میں نے 5 شو کیے ہیں، لیکن یہ ٹوٹل 7 پینل آپ نے لگانے ہیں. اچھا یہ تو ہے فل لوڈ پر آپ مطلب ہم کام کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ 7 وولٹ سے کم بھی لگائیں گے، 6 پینل لگاتے ہیں، 5 پینل لگاتے ہیں، تو اس صورت میں یہ بالکل کام کرے گا. لیکن سولر پر جب آپ لوڈ ڈالیں گے تو وہ لوڈ 6 کلو واٹ نہیں لے گا. 6 کلو واٹ لوڈ اسی صورت میں لے گا جب آپ اس کے ساتھ 7 پینل پر اسٹرنگ اس میں یوز کریں گے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ دیکھیں 2 ارے بناتے ہیں. یہ ارے 1 ہے، نیچے پینل جو ہے، یہ ارے 2 ہے اوپر جو ہے. تو اس میں بھی 7 پینل ہوں گے، اس میں بھی 7 پینل ہوں گے. ٹھیک ہے. تو یہ دونوں اریز کی ان پٹ جو ہے یہ آ جائے گی آپ کے پینل پر. ٹھیک ہے جی، آگے بڑھتے ہیں. اب پی وی پینل واٹیج 585 واٹ، پیک وولٹیج پی وی پینل 51 وولٹ، یہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں. 7 پینل سیریز میں جب آپ لگائیں گے تو 360 وولٹ بن جائیں گے. ٹھیک ہے. یہ 360 وولٹ ایک اسٹرنگ کے آپ نے ایک ایم پی پی ٹی اسٹرنگ کو دے دینے ہیں، اور 360 وولٹ دوسری اسٹرنگ کے جو ہیں وہ دوسرے ایم پی پی ٹی چینل کو دے دینے ہیں. 2 اسٹرنگز ہوتی ہیں 7 پینلز کی. یہ ہر اسٹرنگ جو ہے اس میں 7 پینلز ہوں گے، اور 2 اسٹرنگز آپ نے بنانی ہے، کیونکہ ایم پی پی ٹی چینل جو ہیں یہ بھی 2 ہیں آپ کے انورٹر میں. اگر آپ کے پاس ایسا انورٹر ہے جس میں ایک ہی ایم پی پی ٹی چینل ہے تو پھر آپ اسی کے مطابق آپ پینل لگائیں گے، یعنی پھر 7 پینل ہی کافی ہوں گے، پھر آپ ڈبل پینل نہیں لگا سکتے ہیں. لیکن اس کے بہرحال اسپیسیفکیشن مختلف ہوں گے، پھر اس کے اسپیسیفکیشنز کے مطابق آپ پینل ڈیسائیڈ کریں گے. یہ ہم ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ اگر 6 کلو واٹ کا ڈبل اسٹرنگ والا ڈبل چینل والا آپ کے پاس انورٹر ہے. پھر واٹیج آف ایچ اسٹرنگ، یہ ہر اسٹرنگ کی واٹیج جو ہے 585 واٹ ضرب 7، یہ 4095 واٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو 2 اسٹرنگس جب ملائیں گے ہم 4095 ملٹیپلائڈ بائی 2 8190 واٹس ہونا چاہیے اس کو اصولی طور پر، یا ہم اس کو اگر کہیں تو 8.19 کلو واٹ ہونا چاہیے. لیکن یہ 8.19 کلو واٹ نہیں دے سکتے آپ کو، اس لیے کہ سولر پینلز کی ایفیشنسی 100% نہیں ہوتی. یہ کم ایفیشنسی کے سولر پینل ہوتے ہیں، اس لیے آپ کا یہ بڑی مشکل سے ہی 6 کلو واٹ لوڈ آپ کا چلائے گا. یہ بلکہ 6 کلو واٹ پہ اس پہ اوپر نہیں ڈالنا چاہیے، کیونکہ 6 کلو واٹ کا انورٹر ہے. 20% اس میں سے مائنس کریں، باقی جو لوڈ بچے گا وہ آپ اس پہ ڈال سکتے ہیں. پھر آپ اس میں کم پینلز لگا سکتے ہیں، لیکن منیمم 2 آپ کو لگانے پڑیں گے، کیونکہ آپ کو اس کا ٹریگرنگ وولٹیج جو ہے پی پی ٹی کے وہ 100 وولٹ ہیں. تو کم از کم 2 پینل ہر اسٹرنگ میں آپ کو لگانے پڑیں گے تاکہ آپ کا سسٹم آن ہو جائے، ورنہ یہ آن ہی نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ کم پینل لگاتے ہیں تو ظاہر پی وی لوڈ آپ کا کم ہو جائے گا، وہاں آپ کو پھر کمپرومائز کرنا پڑے گا. تو یہ تھی جناب آج کی ویڈیو. اس میں اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ اس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کمنٹس میں. یہ تھی آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، لیکن جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور اس بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں. یہاں میں ایک بات مینشن کرنا چاہتا ہوں، علم کو پھیلانا جو ہے یہ صدقہ جاریہ ہے، اور مجھے امید ہے آپ صدقہ جاریہ میں حصہ ضرور لیں گے. یہ حصہ آپ اس طریقے سے لے سکتے ہیں کہ آپ اس ویڈیو کو میکسیمم زیادہ سے زیادہ دوسرے لوگوں تک شیئر کیجئے. اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، اس وقت تک اجازت. اللہ حافظ.